बिजली की तकसीम कार कंपनियों ने सोलर नेट मीटरिंग सार्फिन पे बिजली गिरा दी है। उनके जो अरबों रुपए मालियत के यूनिट्स थे वो अचानक गायब कर दिए गए, बगैर किसी पॉलिसी के गायब कर दिए गए। यानी हुकूमत जो गुज़िश्ता कई महीनों से इन सोलर सार्फिन से जान छुड़ाने की कोशिश कर रही है और नए सोलर सार्फिन जो हैं उनकी हौसला शिकनी की जा रही है, लेकिन जो पहले से जिन्होंने इंस्टॉलेशंस कर रखी हैं अब उनके साथ भी ये होने लग पड़ा है कि जो उनके बिल हैं उनमें ये यूनिट्स जो हैं पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि वो क्रेडिट ही नहीं हुए। यानी उनके जो बिल आए हैं उसमें जो एक्सपोर्ट किए गए यूनिट हैं उनमें आगे जीरो लिखा गया है, सिफर लिखा गया है, यानी आपने कोई बिजली पैदा नहीं की। ये मामला कुछ इस तरह शुरू हुआ कि अब पावर डिवीजन को याद आया है कि बहुत से सार्फिन ऐसे हैं कि जब उन्होंने कनेक्शन लिया तो उन्होंने लोड कम लिखवाया था अपने जो दस्तावेजात हैं उसमें, लेकिन उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ज्यादा का है। तो ऐसे में असूली तौर पे पावर डिवीजन को करना तो ये चाहिए था, डिस्कोस को करना तो ये चाहिए था कि जो इजाफी बिजली यानी जो डॉक्यूमेंटेड जो यूनिट्स हैं उससे ज्यादा इजाफी बिजली जो पैदा हो रही है उसको सिस्टम से बाहर करना था। उन्होंने तमाम के तमाम यूनिट्स जो हैं उन सार्फिन के उसको सिस्टम से बाहर कर दिया है और ये पहली मर्तबा हुआ है, बल्कि इसे पहली मर्तबा जो सोलर इंडस्ट्री का बहरान कहा जा सकता है पाकिस्तान में। और ये फोर्सी किया जा रहा था कि जिस तरह हुकूमत और जो वजारत तवानाई है जिस तरह की पॉलिसीज पे आए रोज कुछ ना कुछ करने की कोशिश कर रहे थे, और इस मर्तबा ऐसा हुआ है कि जो गुज़िश्ता महीने के बिल सार्फिन के घरों में मौसूल हुए हैं उनमें लाखों रुपए के एक एक घर को बिल आए हैं। अगर किसी का बिल 10-12 हज़ार रुपया गुज़िश्ता साल इस महीने में आ रहा था तो उसको 70 से 80 हज़ार रुपए औसतन बिल जो है वो मौसूल हुआ है। बिल्कुल अदी, लेकिन यहाँ पर एक बड़ा सवाल निशान ये भी तो बनता है कि इस तरह के अगर कुछ सिस्टम लेकर आना था आपने तो फिर उसके लिए पॉलिसी भी इंट्रोड्यूस कराई जाए। अब आप देखें कि एक बहुत बड़ी तादाद में लोग सोलर में शामिल हो चुके हैं, लोग अपने बिजनेस भी इससे चला रहे हैं, उसके बाद इस तरह का काम सामने आना और फिर बताए बगैर लोगों को इतने इतने बिल देना और उनके यूनिट्स गायब कर लेना, ये कहाँ का मामला है? देखें, इसमें दिलचस्प बात यह है कि एतराफ भी कर लिया पावर डिवीजन में। दिलचस्प बात यह है कि डिस्कोस ने भी अब जो वफाकी वजीर हैं उनका नोटिस लेने के बाद एतराफ कर लिया है। उस एलामिया में लिखा गया है हमसे गलती हुई, उस एलामिया में लिखा गया है कि अब अगले महीने हम इसको एडजस्ट करेंगे, लेकिन इसमें आने वाले महीने में सार्फिन को मजीद क्या कुछ भुगतना पड़ेगा। ज़ीशान यूसुफजई इस मामले को कवर कर रहे हैं, उनसे बात करते हैं। ज़ीशान, अगले महीने क्या ये यूनिट्स हो जाएंगे और मामला ये सेटल हो जाएगा या सार्फिन को एक नए सरप्राइज के लिए तैयार रहना चाहिए? देखिए अदील साहब, सरप्राइजेस के लिए तो तैयार रहना चाहिए। उसकी रीजन ये है कि अभी पावर डिवीजन ने जो प्रेस रिलीज जारी की है उसमें बताया गया है कि ये अगले महीने में क्रेडिट होंगे, लेकिन गुज़िश्ता कई महीनों से हम देख रहे हैं कि हुकूमत को, ये वही हुकूमत है जिन्होंने ये नेट मीटरिंग पॉलिसी जो है वो लाए और अब उनको समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए, कभी एक तरफ से कभी दूसरी तरफ से। आपको याद होगा कि इसके लिए इन्होंने कानून साजी भी की लेकिन वो काबीना से जो है मंजूर नहीं हुई। तो अब अगले महीने में बताया जा रहा है कि ये जो यूनिट्स है इसको क्रेडिट किया जाएगा, लेकिन सवाल ये है कि जिन सारिफिन का 2.5 लाख रुपए बिल आया, जिनका 60-70 हज़ार रुपया 10 हज़ार रुपए के बजाय आया है, तो क्या उन लोगों को जो है जुर्मदार ठहराया जाएगा, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी? दूसरी बात यह है कि आपके मुल्क में नेट मीटरिंग सारिफिन इस वक्त जो है आप उनको जो है उनके एक गैर एलानिया पाबंदी लगाई गई है। और जो आप ये बता रहे हैं कि नेट मीटरिंग सार्फिन पे एक गैर एलानिया पाबंदी, इससे हट के एक गैर एलानिया पाबंदी लगा दी गई, यानी ये काम जो नेपरा को फैसला करना था हुकूमत ने बगैर किसी रिटर्न पॉलिसी के इस पे गैर एलानिया पाबंदी लगा दी है। अब कोई आम शख्स जो है वो अगर जाए नेट मीटरिंग के लिए दरख्वास्त है, उसको एंटरटेन नहीं किया जा रहा। देखिए, दरख्वास्त वसूल कर लेते हैं लेकिन उसको फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा। और मजे की बात आपको बताऊं, परसों नेपरा के एक ऑफिसर से मेरी बात हो रही थी, तो ये उनकी बात है कि इन चीज को जो है हुकूमत इसको स्लो कर रही है ताकि लोग नेट मीटरिंग पे ना जाए, लेकिन उसका एक नुकसान हो रहा है जिसका हुकूमत को भी अंदाजा नहीं हो रहा। आप नेट मीटरिंग नहीं दे रहे, लोग ऑफ ग्रिड जा रहे हैं। आपको पता है इस वक्त मुल्क में 12,000 मेगावाट से जायद कैपेसिटी का ऑफ ग्रिड जो है वो लोगों ने सोलर लगाया, जिसका नुकसान ये है कि वो लोग ग्रिड के साथ कनेक्टेड ही नहीं है। चाइना की बैटरियां आई हैं, लोग लगा रहे हैं, आपके ग्रिड से निकल रहे हैं। जो 45,000 मेगावाट बिजली है आपकी, उनकी बिजली जो है उन्हीं सारिफिन पर गिरेगी। 3.5 लाख नेट मीटरिंग रजिस्टर्ड सार्फिन है, ये वो हैं जो ऑन ग्रिड हैं, और ऑन ग्रिड के साथ हुकूमत ये कर रही है कि उनको 2-2-2.5 लाख रुपए अगर ये डिस्कोस जो हैं वो बिल भिजवा रहे हैं तो लोग तो जिस तरह आप कह रहे हैं ये ऑफ ग्रिड पे चले जाएंगे, लोग बैटरीज पे मुंतकिल हो जाएंगे।
اور اس طرح جو بجلی IPP سے ہم مہنگی خریدنے پہ مجبور ہیں, یہ اور زیادہ ایک سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ بڑھتا جائے گا, اور جو لوگ سولر جو استعمال نہیں کر رہے الٹیمیٹلی پھر یہ ان پہ بھی امپیکٹ آئے گا. تو یہ کیا پالیسی ہے؟ دیکھیں دنیا بھر میں اس وقت جو ہے گریڈ کے جو بجلی گریڈ ہے ان کے شیپ چینج ہو رہے ہیں, لیکن لوگ پلاننگ بھی کر رہے ہیں. بدقسمتی کی بات ہے کہ عدیل ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا, آپ سے مزید بھی معلومات لیں گے. لوگ ڈفرینٹ پالیسیز بھی لے کر آ رہے ہیں اور چیزیں بھی شامل کی جا رہی ہیں. رانا فہد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. رانا فہد, آپ کا پاور ڈویژن نے بھی اس چیز کا اعتراف کر لی ہے اور وہ یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ ہم اگلے ماہ ایڈجسٹمنٹ بھی کر دیں گے, لیکن اس میں کتنی حقیقت ہے کہ اگلے مہینے میں ایڈجسٹ کر دیے جائیں گے لوگوں کے بلوں میں؟ جی بالکل, وفاقی حکومت اور پاور ڈویژن خاص طور پر نیٹ میٹرنگ کے حوالے سے کوئی بھی پالیسی وضع کرنے میں جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام دکھائی دے رہی ہے, اور آئے روز جو سولر صارفین ہیں ان کے لیے کوئی نہ کوئی مشکل جو ہے وہ کھڑی کر دی جاتی ہے. پہلے سولر صارفین کے ساتھ جو معاہدے تھے, جن صارفین نے گھروں پر جو ہے وہ سولر سسٹم لگایا ہے وہ نیٹ میٹرنگ کے خواہش مند تھے, ان کے معاہدے جو ہے وہ نہیں ہو رہے, اور ابھی تک جو ہے وہ ان کے معاہدے نہیں کیے جا رہے, ان کے ساتھ نئے معاہدے. اس کے بعد جو ہے وہ جن صارفین کے معاہدے ہو چکے تھے ان کے میٹر جو ہیں وہ نہیں لگائے جا رہے, گرین میٹر انہیں نہیں دیے جا رہے. سینکڑوں صارفین ہیں لیسکو کے بھی جن کے ڈیمانڈ نوٹسز ادا ہو چکے ہیں اور ان کے جو نیٹ میٹرنگ کے میٹر ہیں وہ نہیں لگائے جا رہے. اب جو نئی مشکل صارفین پر پڑی ہے وہ یہ پڑی ہے کہ جن صارفین نے اپنی جو اپرووڈ جو کیپیسٹی ہے اس سے زائد جو ہے وہ سولر سسٹم لگایا ہے, ان کے ایکسپورٹ یونٹ ان کے بلوں میں شامل نہیں کیے گئے, اور یہ ہزاروں کی تعداد میں صارفین ہیں. اگر اوورآل دیکھا جائے تو ایک محتاط اندازے کے مطابق ملک بھر میں 3.5 لاکھ سے موجود رہے گا. ڈاکٹر بشارت حسن, ماہر پاور سیکٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. پہلے تو صارفین کو انکریج کیا جاتا ہے سسٹم میں لے کے آنے کے لیے, لیکن جب وہ سسٹم میں آ جاتے ہیں اس قسم کے پھر فلاز آ جاتے ہیں, یہ تو پھر لوگوں کو ڈسکریج کرنے والی بات ہو گئی. بالکل, اس کے لیے نا آپ کو جو ہے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں دوں گا. دیکھیں بات یہ ہے جی کہ پلیز. پاکستان میں یہ 2016 میں جب اس وقت آلٹرنیٹیو انرجی ڈیولپمنٹ بورڈ میں کام کرتا تھا, وہاں پر ڈائریکٹر جنرل تھا, تو ہمارے پاس ایک نوٹیفیکیشن آیا گورنمنٹ کی طرف سے کہ ونڈ اور سولر میں آپ ہر قسم کی LOIs دینا بند کر دیں, کیونکہ یہ LNG امپورٹڈ LNG اور امپورٹڈ کول بیس پاور پلانٹس لانا چاہتے تھے. وہ انہوں نے لگائے اور اس کی وجہ سے ٹیرف بہت زیادہ بڑھ گیا, اور اس وقت حالت یہ ہے کہ 60 روپے ڈومیسٹک اور تقریباً 70 روپے قریب جو ہے وہ کمرشل اور انڈسٹریل ٹیرف ہے, جو کہ جس کی وجہ سے انڈسٹریز بند ہو رہی ہیں, لاکھوں لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں. تو ایک بہت ہی غلط پالیسی تھی. اس میں نیپرا نے بہت بڑی غلطی کی کہ جو ہے اتنے جنریشن لائسنس ایشو کیے. یہ پاکستان میں سردیوں میں صرف 7-8 ہزار میگا واٹس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, گرمیوں میں 22,000 میگا واٹس کی ہوتی ہے. انہوں نے 45,000 میگا واٹس لگوا دیے, کیپیسٹی لگوا دی, جس کی وجہ سے کیپیسٹی چارجز بھی آپ دے رہے ہیں اور ٹیرف آپ کو اتنا پڑ رہا ہے. اس کے بعد سولر نیٹ میٹرنگ کی پالیسی ان کو ہم نے بنا کر دی نیپرا کو, اور انہوں نے پھر اس کو جو ہے اس کے اوپر کام شروع کروایا. اب جن لوگوں نے سولر لگا لیے ہیں باقاعدہ ان کے ایگریمنٹس ہیں, 7 سال کے ایگریمنٹس ہیں گورنمنٹ کے ساتھ, اور وہ خود اپروو کیا ہے. نیپرا نے بھی اس زمانے میں نیپرا پہلے کرتا تھا, بعد میں نیپرا کی اپروول کی ضرورت نہیں رہی, اور پھر جو ڈسکوز ہیں ریلیونٹ جیسے لیسکو ہے آپ کی, ISCO ہے اسلام آباد وغیرہ, ان سب نے وہ اپروو کیا ہوا ہے کہ وہاں پر کتنا سولر پینل لگے ہیں. باقاعدہ وہ لوگ جو ہے تمام ان کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے اس میں لکھا ہوا ہے. جب ان سے انہوں نے اپروو کر کے اور وہ لیے ہیں یونٹس لینے شروع کیے ہیں, تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو ختم کر دیں؟ جب تک ان کے کانٹریکٹس موجود ہیں آپ نہیں کر سکتے. اور اسی وجہ سے اویس لغاری صاحب نے جو منسٹر ہیں پاور ڈویژن کے, انہوں نے کہا ہے کہ اس مہینے نہ کرو, لیکن صرف اس مہینے کی بات نہیں ہے. ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ آپ جب تک کے کانٹریکٹس ان کے ہیں آپ نہیں کاٹ سکتے, یہ لیگل پوزیشن ہے. اب لوگوں کو یہ چاہیے جن کو یونٹس کٹ گئے ہیں کہ فوری طور پہ کورٹ میں چلے جائیں. یقینی طور پر یہ لیگل ہے, کانٹریکٹس موجود ہیں, تو پھر یہ کانٹریکٹس کو ختم نہیں کرنا چاہیے, اور اس قسم کے معاملات جو ہیں وہ پالیسی کے تھرو ہی ہینڈل کیے جا سکتے ہیں. ڈاکٹر بشارت حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, رانا فہد اور عدیل وڑائی, جس شان آپ نے بھی ہمیں آگاہ کیا تمام پر معاملے پر, آپ تمام کا بہت شکریہ.